ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार। मशरक़ी आज़रबाईजान में हंगामी लैंडिंग के बाद लापता हो गया। जाए हादसा पर गहरी धुंध का राज। मौसम की खराबी के बायस फ़ज़ाई ऑपरेशन रोक दिया गया। ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर हादसे से मुतालिक तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। गैर मुल्की खबर एजेंसी का दावा, वफ्द के 3 हेलीकॉप्टर्स में से 2 मंजिल पर पहुंचे। तीसरे हेलीकॉप्टर में सदर और वज़ीर ख़ारजा थे। ईरानी सरकारी टीवी की हेलीकॉप्टर में मौजूद अफराद की हलाकत या जख्मी होने की तस्दीक से गुरेज। ईरानी नायब सदर मोहम्मद मुखबर जाए हादसा के करीबी शहर तबरेज रवाना। ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर को हादसे के बाद ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास। ईरानी मुसल्लह फ़ौज के चीफ ऑफ स्टाफ मोहम्मद बाकरी ने फ़ौज, पासदारान इनक़लाब और कानून नाफिज करने वाले इदारों को हेलीकॉप्टर की तलाश का हुक्म दिया। सरकारी मीडिया के मुताबिक हेलीकॉप्टर में सदर के साथ वज़ीर ख़ारजा हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान, मशरक़ी आज़रबाईजान के गवर्नर मलिक रहमती भी मौजूद थे। सूबे में ईरानी सुप्रीम लीडर के नुमाइंदे आयतुल्लाह मोहम्मद अली हाशिम रईसी भी हेलीकॉप्टर में सवार थे। ईरानी शहरियों के हेलीकॉप्टर में सवार अफराद की सलामती की दुआएं। सदर पाकिस्तान और वज़ीर आज़म का ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर को हादसे पर इजहार अफसोस। सदर ने कहा वो ईरानी सदर की सलामती के लिए दुआ गो हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बोले हमारी दुआएं और ख्वाहिशात ईरानी सदर के साथ हैं। आलमी रहनुमाओं का भी इजहार तशवीश। सऊदी अरब और इराक की पहली हेलीकॉप्टर की तलाश के लिए मदद की पेशकश। आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलियफ ने कहा आज़रबाईजान हर किस्म की मदद फराहम करने के लिए तैयार है। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और तुर्क वज़ीर ख़ारजा का भी इजहार तशवीश। तर्जुमान अमरीकी महकमा ख़ारजा ने कहा ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर हादसे पर नजर है, सदर बाइडन को आगाह कर दिया। तशद्दुद हो रहा है वो सिर्फ पाकिस्तानियों पे हो रहा है, ज़्यादातर जो है लड़कियों पे हो रहा है। बच्चे एयरपोर्ट आ रहे हैं, उन पर हमला किया जा रहा है। हुकूमत से हम चाहते हैं कि वो कुछ करे, जल्दी से जल्दी कुछ करे। पीछे पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा मुश्किल में है। पाकिस्तान गवर्नमेंट वाले बोलते हैं कि हम बच्चों को सपोर्ट कर रहे हैं, उनको फ्री ऑफ कॉस्ट फ्लाइट्स दे रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। सब बच्चे खुद आए हैं, खुद उन्होंने पे किया है, खुद उन्होंने फ़्लाइट्स अरेंज की है। किर्गिस्तान में ज़ेर तालीम पाकिस्तानी तलबा की मुश्किलात कम ना हो सकी। अब भी तलबा को तशद्दुद और धमकियों का सामना। कई तलबा ने 92 न्यूज़ को परेशानियों की रुदात सुना दी। कहा बिश्केक में अब तक हालात ठीक नहीं हुए। कल रात भी बलवानियों ने गर्ल्स हॉस्टल पर हमला किया, धमकी दी हमारा मुल्क छोड़ो वरना तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। बिश्केक में महसूर पाकिस्तानी तलबा की हुकूमत से मदद की अपील। कहा अपने कमरों में छुप कर बैठे हैं, बाहर निकलते हैं तो हरासा किया जा रहा है। हमें महफूज तरीके से वतन वापस पहुँचाया जाए। पाक पतन और पत्तोकी के तलबा भी हुकूमती मदद के ख्वाह। पाकिस्तान तलबा के वालिदैन भी कर्ब में मुब्तला। हुकूमत से मदद की दुहाइयाँ। पाक पतन की रिहायशी तालिबा आतिका गुलाम कादिर के अहले खाना भी गम से निढाल। हमने रात को ये सोचा कि मैं और जनाब अमीर मुकाम साहब आज सुबह वज़ीर आज़म की हदायत पर कि हम वहाँ खुद चले जाते। उन्होंने रिक्वेस्ट रात भेजी कि आप मेहरबानी करें, हम पे ट्रस्ट करें, अपने सफ़ीर को करें। आप इतने सीनियर लोग हैं और यहाँ कुछ भी नहीं है, तो आप अगर आएंगे तो ये एक किस्म की हमारी यहाँ लोकल भी अपोजिशन और उसको हवा देने वाली बात है। इस वजह से फिर हमने उनकी रिक्वेस्ट को माना। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने किर्गिस्तान में सूरत हाल कंट्रोल में करार दे दी। वज़रा के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा तशद्दुद के वाक़यात को सोशल मीडिया पर बढ़ा चढ़ा कर पेश किया गया। किर्गिज़ हुकाम से राबिते में हैं। बिश्केक में सिर्फ 4 से 5 पाकिस्तानी ज़ख्मी हुए, कोई तालिब इल्म जाँ बहक नहीं हुआ। हमला सिर्फ पाकिस्तानी नहीं दीगर ममालिक के तलबा पर भी किया गया। हकीकत में जुमे के बाद तशद्दुद का कोई वाक़या नहीं हुआ। फिर भी जो तालिब इल्म वापस आना चाहे उसे वतन लाएंगे। दौरा बिश्केक किर्गिज़ हुकाम की दरख्वास्त पर मुलतवी किया। वज़ीर इत्तलात अतातार ने कहा एक सियासी जमात ने किर्गिस्तान की सूरत हाल पर भी सियासी पॉइंट स्कोरिंग की। मनफी मुहिम में हलाकतों और ख़वातीन से ज़्यादती का प्रोपेगेंडा किया गया। कौम और वालिदैन झूठी खबरों पर ध्यान न दें। भाई टिकट हमने अपनी खुद करवाई है, हुकूमत का बीच में लेना देना कुछ नहीं। फ्लैट्स में आके ढूंढ के जो लोग वहाँ पे बच्चे रहते हैं, चाहे वर्कर हैं चाहे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं, वो किसी को नहीं छोड़ रहे हैं। वहाँ पे वो सबको मार रहे हैं कि वहाँ पे सब सिचुएशन अंडर कंट्रोल है। कुछ भी नहीं है, ये सब झूठ है। सब झूठ है, कोई मदद कर रहा है ना हालात कंट्रोल में है। पाकिस्तान पहुँचने वाले तलबा फट पड़े। सब अच्छा है कि हुकूमती बयानात पर इजहार अफसोस।
طلباء نے آگاہ کیا، خود ٹکٹ خریدی، خود ہی کسی نہ کسی طرح ایئرپورٹ پہنچے۔ بشکیک میں باہر نکلنے والوں کو اب بھی مارا جا رہا ہے۔ پولیس خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ ایئرپورٹ پہنچتے ہی طلباء نے ناگفتہ صورتحال کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ دوسری جانب کرغزستان میں تشدد کے شکار پاکستانی طلباء کی وطن واپسی جاری۔ ایک پرواز طلباء کو لے کر اسلام آباد پہنچی، دوسری نے لاہور میں لینڈ کیا۔ زخمی پاکستانی طلباء کو بشکیک سے ترجیحی بنیادوں پر لایا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کرغزستان میں پاکستانی سفیر سے ٹیلی فونک رابطہ۔ پاکستانیوں کی واپسی کے لیے خصوصی طیارے سے متعلق اقدامات کی ہدایت۔ کہا تمام اخراجات حکومت ادا کرے گی۔ صدر مملکت آصف زرداری کی ہدایت پر ایوان صادر کا بھی کرغزستان میں پاکستانی سفیر سے رابطہ۔ طلباء کے تحفظ پر زور، کرغزستان میں سیکیورٹی بہتر ہو رہی ہے۔ پاکستانی سفیر کی یقین دہانی، کہا کرغز حکومت اور جامعات واپس آنے والے پاکستانی طلباء کے لیے آن لائن کلاسز کا انعقاد کریں گی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا بھی بشکیک میں پاکستانی سفیر سے رابطہ۔ طلباء کی خیریت دریافت کی، وطن واپسی کے اخراجات ادا کرنے کی پیشکش۔ کرغزستان میں پھنسے پاکستانی طلباء کو واپس لانے کے لیے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا بڑا فیصلہ۔ آج سے پاکستانیوں کی واپسی کے لیے خصوصی پروازیں چلانے کا اعلان۔ الیمین گنڈاپور کہتے ہیں، پاکستانیوں کو بحفاظت وطن واپس لانا ہماری ذمہ داری ہے۔ پہلی خصوصی پرواز آج، دوسری کل بشکیک پہنچے گی۔ رابطہ نمبر بھی جاری، اہل خانہ کو معلومات کی فراہمی کے لیے ٹول فری نمبر بھی جاری۔ وفاقی حکومت کے مفت ٹکٹس کے دعوے سیاسی دعووں کی طرح جھوٹے نکلے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف بھی حکومت پر برس پڑے۔ کہا کرغزستان میں طلباء ٹکٹ کے لیے مارے پھر رہے ہیں۔ سعودی ولی عہد کے دورہ پاکستان سے متعلق اہم پیش رفت۔ سعودی وزیر خارجہ کا نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ٹیلی فونک رابطہ۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے دورہ پاکستان کی تیاریوں پر بات چیت۔ اسحاق ڈار نے کہا، پاکستانی عوام کو سعودی ولی عہد کے دورے کا بے صبری سے انتظار ہے۔ دونوں رہنماؤں کا دو طرفہ تعلقات اور پائیدار شراکت داری پر بھی تبادلہ خیال۔ آرمی چیف سے آسٹریلوی فوج کے سربراہ کی ملاقات، دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال، علاقائی سیکیورٹی پر بھی بات چیت۔ ISPR کے مطابق دونوں ممالک کے سربراہان کی فوجی تعاون کو مزید وسعت دینے کی باہمی خواہش کا اظہار۔ آسٹریلوی آرمی چیف پاک افواج کی پیشہ ورانہ مہارت اور دہشت گردی کے خلاف جنگ کے بھی معترف۔ ملتان کے حلقہ NA 148 میں ضمنی انتخاب پیپلز پارٹی کے لیے قاسم گیلانی نے میدان مار لیا۔ تمام 275 پولنگ سٹیشن کے مکمل غیر حتمی غیر سرکاری نتائج آ گئے۔ علی قاسم گیلانی 89,097 ووٹ لے کر کامیاب۔ سنی اتحاد کونسل کے بیرسٹر تیمور الطاف 53,572 ووٹ لے سکے۔ سید علی قاسم گیلانی کی کامیابی پر گیلانی ہاؤس میں جشن کا سما۔ آج کا الیکشن 8 فروری کا تسلسل ہے۔ ملتان میں PTI رہنماؤں کا دھاندلی کا الزام۔ ملک عامر ڈوگر نے کہا، آج کا الیکشن مخالفین کی بوکھلاہٹ اور فسطائیت کا ٹریلر تھا۔ ظلم کے خلاف لڑتے رہیں گے۔ زین قریشی کا پولنگ سٹیشنز پر بیلٹ باکس سے ووٹوں کے بنڈل نکلنے کا الزام۔ نظام بپی نے کہا، ہم اس الیکشن پر خاموشی سے نہیں بیٹھیں گے۔ بیرسٹر تیمور الطاف نے کہا، اس مرتبہ دھاندلی نہیں، دھاندلا ہوا۔ ڈاکٹر طاہر القادری نے نواز شریف کا لندن پلان میں شامل ہونے کا الزام مسترد کر دیا۔ کہتے ہیں، جنرل ریٹائرڈ ظہیر الاسلام سے لندن یا کینیڈا میں کبھی ملاقات نہیں ہوئی۔ ملاقات کے دعوے جھوٹ اور الزام تراشی کے سوا کچھ نہیں۔ ان بے بنیاد الزامات کو سختی سے مسترد کرتا ہوں۔ ملکی سلامتی، اتحاد و یکجہتی اور عوامی مشکلات کے حل کے لیے دعا گو ہوں۔ چیف جسٹس کو دبنگ کہنے والے اور باجوہ کو تاحیات ایکسٹینشن کی آفر کرنے والے بہت پریشان ہیں۔ وہ لوٹ مار کی روایت برقرار اور حساب سے چھوٹ چاہتے ہیں۔ وفاقی وزیر خارجہ آصف کی اپوزیشن پر تنقید۔ مزید بولے، معیشت نے سانس لینا شروع کر دیا ہے۔ مخالفین اپنی ذات کو چھوڑ کر عوام کا سوچیں۔ رانا تنویر حسین کہتے ہیں، پاکستان کی معاشی بدحالی کی جو ذمہ دار ہیں انہیں جواب دینا ہوگا۔ وفاقی وزیر کا گندم پینل انکوائری میں مسائل کا بھی اعتراف۔